अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातु। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको अल्लाह के प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के उस उड़ने वाले यानी कि दो परों वाले घोड़े के बारे में बताने वाले हैं, जिसके बारे में हाल ही में नुपुर शर्मा ने एक टीवी चैनल डिबेट में मजाक बनाया था। इसलिए आज का ये वीडियो आप सबके लिए बहुत ज़्यादा ख़ास है। आप इसको आखिर तक ज़रूर देखें और अगर आपको अल्लाह के प्यारे नबी से सच्ची मोहब्बत है तो आप इस वीडियो को दिल से एक लाइक ज़रूर करें और कमेंट बॉक्स में ये रसूलुल्लाह लिखकर शेयर भी कर दें ताकि और भी लोगों के पास में ये वीडियो पहुंच जाए। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं। सबसे पहले तो हम आपको बता दें कि अल्लाह के प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को घोड़ों से बहुत ज़्यादा लगाव था। आपके पास में हर तरह का घोड़ा मौजूद था, मगर 6 घोड़ों का जिक्र हदीस और सीरत की किताबों में सबसे ज़्यादा मिलता है, यानी कि इन 6 घोड़ों से आपको बहुत ज़्यादा लगाव और प्यार था। नंबर 1, वरद। दोस्तों, अल्लाह के प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के एक घोड़े का नाम था वरद। वरद कहते हैं गुलाब को, और आपको मालूम है कि गुलाब की ये खासियत होती है कि वो सारे फूलों में अलग ही नज़र आता है। इसी तरह से अल्लाह ने आपके इस घोड़े को ऐसा हुस्न दिया था कि आपका ये घोड़ा भी सारे घोड़ों में अलग ही नज़र आता था। नंबर 2, सकब। दोस्तों, अल्लाह के नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के दूसरे घोड़े का नाम था सकब। सकब का मतलब होता है पानी की धार, यानी कि आपका ये घोड़ा इतना ज़्यादा तेज़ दौड़ता था कि जैसे कि कोई पानी की धार बन गई हो। नंबर 3, सभा। आपका तीसरा घोड़ा जो आपको सबसे ज़्यादा प्यारा था उसका नाम था सभा। सभा कहते हैं उड़ने को। आपका ये घोड़ा इतना ज़्यादा तेज़ दौड़ता था कि ऐसा लगता था कि ये घोड़ा दौड़ नहीं रहा है बल्कि ये घोड़ा आपका घोड़ा उड़ रहा है। नंबर 4, यासूक। दोस्तों, अल्लाह के प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के चौथे घोड़े का नाम था यासूक। यासूक कहते हैं शहद की मक्खियों की मल्लिका को। अगर आप शहद के छत्ते को गौर से देखोगे तो आपको उसमें शहद की मल्लिका अलग ही नज़र आएगी। हम आपको बता दें कि एक शहद के छत्ते में कम से कम 30,000 से ज़्यादा मक्खियाँ होती हैं। इसी तरह से आपके इस घोड़े को अगर 30,000 से भी ज़्यादा घोड़ों में खड़ा कर दिया जाता तो ये अलग ही नज़र आता था। नंबर 5, जुलजना। दोस्तों, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के 5वें घोड़े का नाम था जुलजना। इस घोड़े के बारे में कहा जाता है कि आपको ये घोड़ा इराक के एक बादशाह ने तोहफे में दिया था। फिर आपने अपना ये घोड़ा हज़रत इमाम हुसैन को दे दिया था। करबला के मैदान में हज़रत इमाम हुसैन के साथ में जो घोड़ा था वो यही जुलजना घोड़ा था। जुलजना के अवतार, इसकी ख़ास आवाज़ और इसकी खूबसूरती की वजह से इसका नाम जुलजना रखा गया था। जब भी जुलजना मैदान में दुश्मनों पर हमलावर होता तो ऐसा लगता था जैसे कि ये घोड़ा दौड़ नहीं रहा है बल्कि उड़ रहा है। इसी वजह से इस घोड़े को जुलजना यानी कि दो परों वाला घोड़ा कहा जाने लगा। नंबर 6, बुराक। दोस्तों, सबसे पहले तो हम आपको बता दें कि अल्लाह के प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का ये वही घोड़ा है जिसका मजाक नुपुर शर्मा ने एक टीवी चैनल की डिबेट में बनाया था। हम आपको बता दें कि ये बुराक यानी कि एक सफ़ेद रंग का घोड़ा मेराज के वाक़े के वक्त में अल्लाह के प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की सवारी के लिए पेश किया गया था, जो बरक़ की रफ्तार से चलता था, इसलिए इसको बुराक कहा गया। दोस्तों, अल्लाह के प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि मेराज के वक्त में मेरे पास एक बुराक लाया गया जो एक लंबे कद और एक सफ़ेद रंग का चौपाया था, जो गधे से थोड़ा बड़ा था और खच्चर से थोड़ा छोटा था। उसके कदम इंतहा पर पड़ते थे, यानी कि जहाँ जहाँ तक नज़र आते थे वहाँ वहाँ तक उसका एक एक कदम पड़ता था। फिर हम उसी पर सवार होकर मेराज के सफ़र पर गए। दोस्तों, हम आपको बता दें कि बुराक और मेराज के इस वाक़े का जिक्र हदीस और सीरत की किताबों में मौजूद है, लेकिन आज बहुत से नासमझ लोग इस वाक़े को समझ नहीं पाते या फिर उनको इस वाक़े के बारे में कुछ पता ही नहीं है। शायद इसी वजह से नुपुर शर्मा जैसे नासमझ लोग अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उड़ने वाले घोड़े का मजाक बनाने में लगे हैं। अब लोग इस वाक़े के बारे में क्या कहते हैं, क्या सोचते हैं, इसको लेकर क्या समझते हैं, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, लेकिन एक मुसलमान का मेराज के वाक़े पर ईमान लाना और इस पर यकीन रखना फ़र्ज़ी अमल है, यानी कि ज़रूरी है। और जो शख्स मेराज के इस वाक़े पर भरोसा नहीं रखता है, समझ लो वो अल्लाह के प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर अपना यकीन खो चुका है। दोस्तों, हम आपको बता दें कि 28 सहाबा इकराम रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने मेराज के इस वाक़े को रिवायत के साथ में बयान किया है। ये वाक़या हिजरत से 1 साल पहले पेश आया था।
اس وقت اللہ کے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی عمر مبارک 52 سال تھی۔ 27 رجب کی شام میں آپ کعبہ شریف کے اندر سو رہے تھے کہ اچانک سے آپ کے پاس میں حضرت جبرائیل علیہ السلام حاضر ہوئے۔ حضرت جبرائیل نے آپ کو جگایا، پھر ایک سفید جانور آپ کی سواری کے لیے پیش کیا گیا جو برق کی رفتار سے تیز چلتا تھا، اس لیے اس کو براق کہا گیا۔ دوستو، اللہ کے نبی حضرت محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کو جو براق معراج تک لے گیا تھا، اس کے بارے میں بہت سی حدیثیں موجود ہیں۔ یہ سواری اللہ نے اپنے محبوب کو لانے کے لیے بھیجی تھی۔ مسلم شریف کی ایک حدیث میں معراج کے اس واقعے کے حوالے سے ایک روایت بیان کی گئی ہے۔ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ اللہ کے نبی حضرت محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ میرے پاس براق لایا گیا۔ وہ ایک لمبے قد اور ایک سفید رنگ کا چوپایا تھا، گدھے سے بڑا اور وہ کھچر سے کم تھا۔ اس کے قدم کی انتہا یہ تھی کہ دکھنے میں وہ چلتا نہیں تھا بلکہ اڑتا تھا۔ دوستو، حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں سبھی معراج کے وقت میں براق لایا گیا، جس پر جین سجی ہوئی تھی اور لگام بھی ڈالی ہوئی تھی۔ اللہ کے پیارے محبوب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی سواری بنانے کی خوشی میں وہ براق رش کرنے لگا، جس کی وجہ سے آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کا اس پر سوار ہونا مشکل ہو گیا۔ یہ دیکھ کر پھر حضرت جبرائیل علیہ السلام نے اس براق سے کہا، اے براق، کیا تو اللہ کے پیارے محبوب کے ساتھ میں اس طرح کا برتاؤ کر رہا ہے؟ حالانکہ تجھ پر آج تک کوئی ایسا شخص سوار نہیں ہوا ہے جو اللہ کی بارگاہ میں آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم جیسا معجز مرتبہ رکھتا ہو۔ تو یہ سن کر پھر وہ براق شرم سے پانی پانی ہو گیا۔ اس کے بعد اللہ کے نبی حضرت محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم اس براق پر سوار ہوئے اور بیت المقدس پر پہنچے، اور جس جگہ پر انبیاء علیہ السلام اپنی سواریوں کو باندھتے تھے وہ براق کو باندھ دیا گیا۔ پھر حضرت جبرائیل علیہ السلام نے آسمان کا دروازہ کھٹکھٹایا۔ پوچھا گیا کہ تم کون ہو؟ کہا گیا کہ میں جبرائیل۔ پوچھا گیا کہ آپ کے ساتھ میں کون ہے؟ تو کہا گیا کہ محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم۔ پھر پوچھا گیا کیا انہیں بلایا گیا ہے؟ تو کہا گیا کہ ہاں، ان کو بلایا گیا ہے۔ دوستو، اللہ کے نبی حضرت محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ پھر ہمارے لیے آسمان کا دروازہ کھول دیا گیا۔ وہاں پر ہم نے نماز ادا کی اور پھر ہم آسمان کی جانب روانہ ہو گئے۔ پہلے آسمان پر ہماری ملاقات حضرت آدم علیہ السلام سے ہوئی، دوسرے آسمان پر یحییٰ علیہ السلام سے ہوئی، تیسرے آسمان پر حضرت یوسف علیہ السلام سے ملاقات ہوئی، چوتھے آسمان پر حضرت ادریس علیہ السلام سے ہوئی، اور پانچویں آسمان پر ہارون علیہ السلام سے ملاقات ہوئی، چھٹے پر حضرت موسیٰ علیہ السلام سے، اور ساتویں آسمان پر ہم نے بیت المعمور کو دیکھا جہاں پر تمام فرشتے آ جا رہے تھے۔ اس کے بعد ہم تھوڑے آگے بڑھے جہاں پر ہم نے دیکھا کہ کچھ لوگوں کے سروں کو کچلا جا رہا ہے۔ اس پر جبرائیل علیہ السلام نے بتایا کہ یہ وہ لوگ ہیں جن کے سر اللہ کے سامنے سجدے میں نہیں جھکتے تھے۔ وہیں پر کچھ لوگ جانوروں کی طرح گھاس چر رہے تھے، تو جبرائیل علیہ السلام نے بتایا کہ یہ وہ لوگ ہیں جو زکوٰۃ اور خیرات نہیں کرتے تھے۔ وہیں پر ہم نے دیکھا کہ کچھ لوگ اپنا ہی گوشت کاٹ کاٹ کر کھا رہے ہیں، تو اس پر بتایا گیا کہ یہ وہ لوگ ہیں جو دوسروں پر لعان کیا کرتے تھے۔ وہیں پر کچھ لوگوں کے پیٹ سانپوں سے بھرے ہوئے تھے، بتایا گیا کہ یہ وہ لوگ ہیں جو دنیا میں سود کھاتے تھے۔ وہیں پر کچھ لوگ تازہ گوشت کو چھوڑ کر بدبودار گوشت کو کھا رہے تھے۔ ان کے بارے میں بتایا گیا کہ یہ وہ لوگ ہیں جو اپنے شوہر اور بیویوں کے ہوتے ہوئے غیر لوگوں سے ناجائز تعلقات قائم رکھتے تھے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جہنم کا یہ منظر دیکھ کر میری آنکھوں میں آنسو آ گئے اور میری داڑھی مبارک آنسوؤں سے تر ہو گئی۔ اس کے بعد ہم آگے بڑھے جہاں پر ہم کو جنت دکھائی گئی۔ ہم نے دیکھا کہ اللہ نے اپنے نیک بندوں کے لیے ایسی ایسی نعمتیں تیار کر رکھی ہیں جس کو آج تک کسی انسان نے نہ تو اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے اور نہ ہی اپنے کانوں سے سنا ہے اور نہ ہی ان کا کبھی گنگان کیا ہے۔ اس کے بعد ہم آگے بڑھے۔ اب ہمارے سامنے اللہ کا دربار تھا۔ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کو اللہ سے ہم کلامی کا صرف ادا کیا گیا۔ اس وقت روزانہ 50 وقت کی نمازیں فرض کی گئیں۔ جب ہم واپس آ رہے تھے تو راستے میں حضرت موسیٰ علیہ السلام سے ملاقات ہوئی، تو حضرت موسیٰ نے کہا کہ آپ کی امت 5 وقت کی نمازوں کی پابندی بھی نہیں کر سکے گی۔ یہ سن کر پھر آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم اللہ کی بارگاہ میں پھر پہنچتے گئے اور 10 نمازیں کم ہوتی گئیں۔ آخر میں 5 وقت کی نماز فرض کی گئی، مگر ساتھ ہی اللہ نے اس 5 وقت کی نماز پر بھی 50 وقت کی نماز پڑھنے جتنا ثواب رکھ دیا۔ اس کے بعد اللہ کے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم اسی براق پر سوار ہو کر واپس مکہ پہنچے، اور اس طرح آپ کا معراج کا یہ سفر مکمل ہوا۔